अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं तमाम दोस्त? उम्मीद करते हैं ठीक ठाक होंगे। आमिर लियाकत के इंतकाल के बाद अब जब से ये खबर आई है कि आमिर लियाकत की कब्र कुशाई कर कर उनका पोस्टमार्टम किया जाएगा, ये खबर सुनते ही तमाम शोबिज़ इंडस्ट्री के सितारे, अदाकार, अदाकाराएँ और ख़ास करके उनकी एक्स वाइफ और अब तूबा जो हैं वो भी सामने आ चुकी हैं। उनका क्या बयान था इसको लेकर वो भी आपको बताएं। अब इनकी फैमिली के कुछ लोग ये चाहते हैं कि पोस्टमार्टम से इनकी रूह को तकलीफ़ होगी और लाश की जो है वो बहरूनती होती है। वहीं पर इनके जाने वाले आमिर लियाकत की जानना चाहती हैं कि आखिर पोस्टमार्टम क्यों नहीं करवाया जाता और जो हक़ाइक़ सामने आ रही हैं, जो बातें सामने आ रही हैं, उनका भी इल्म हो जाए। यहाँ पर अगर बात हो रही होती पोस्टमार्टम की तो शायद वो इतनी चीज़ बुरी नहीं है। वो तो हर एक जानना चाहता है आखिर अचानक से मौत कैसे हुई और इसका पता भी चलाया जा सके। लेकिन बात यहाँ पर हो रही है कि एक शख्स जिसकी तदफीन हो चुकी है उसके चंद दिन बाद ही ये ख़्याल आने लगे कि उसका पोस्टमार्टम होना चाहिए। तो इस बात का ख़्याल पहले क्यों नहीं आया गया? और जबकि अब आमिर लियाकत को दफना दिया गया और अब जो है अदालत ने ये कहा है कि उनकी जो है कब्र कुशाई कर कर उनकी लाश को निकाल कर उनका पोस्टमार्टम किया जाए। पहले मुख्तलिफ अदाकार जिनमें वसीम बदामी, उनकी एक्स वाइफ आमिर लियाकत की बुशरा इकबाल और बुशरा अंसारी, इसके अलावा अनुशे और बहुत से अदाकार अदाकाराएँ भी इनकी इस जो है अपील पर, ये जो है ख़बर मिलने पर कि इनकी कब्र कुशाई की जाएगी, वो काफ़ी ज़्यादा इज़हार अफसोस करते नज़र आ रहे हैं। और अब तूबा अनवर ने भी जो है एक पोस्ट शेयर की है जो आपके साथ आज के इस वीडियो में शेयर करेंगे। तूबा अनवर जो अभी तक खामोश थी, जब से इन्होंने खुला ली थी आमिर लियाकत से, या उससे पहले जो भी इनके साथ मुश्किलात आई, क्यों ली, क्या वजूहात हुई, उन्होंने आकर सोशल मीडिया पर कभी कोई इस तरह की बात आमिर लियाकत के ख़िलाफ़ नहीं की। आमिर लियाकत साहब ने बहुत सी बातें भी की उनके बारे में, लेकिन तूबा अनवर की तरफ से हमेशा खामोशी रही। आमिर लियाकत के एक दोस्त ने यह भी इंकशाफ किया था कि तूबा के चले जाने का गम जो है वो आमिर लियाकत को खा गया, क्योंकि उनके चले जाने के बाद उन्हें इस बात का एहसास होने लगा था कि वाकई में जिस तरह से तूबा ने उनका ख्याल रखा था शायद उनकी कोई और बीवी ख्याल नहीं रख पाती, क्योंकि तूबा ने उन्हें हर तरह से हैंडल किया हुआ था। इनके दोस्त का कहना था आमिर लियाकत के कि तूबा अनवर ने वाकई में बीवी होने का हक़ अदा किया। उन्हें शदीद गुस्सा आता था आमिर लियाकत साहब को, ये इनके दोस्त का कहना था। लेकिन जितनी जल्दी इनको गुस्सा आता था उतनी ही जल्दी इनका गुस्सा चला भी जाता था और तूबा अनवर को इस तमाम मामलात को हैंडल करना, आमिर लियाकत को हैंडल करना बाखूबी आता था और इसी वजह से वो इनके गुण गाते थे। जब वो चली गई थी तब वो इनके लिए रोते रहते थे। तो मैं भी इनसे कहता कि आमिर लियाकत साहब जो आपने भी किया वो गलत था, तो इस बात को भी तस्लीम करते थे, हाँ मुझसे जो कुछ हुआ या मुझसे कुछ गलतियाँ हुई वाकई में वो गलत थी और ऐसा नहीं होना चाहिए था। उन दोस्त का कहना था कि मैं हमेशा उन्हें यही उम्मीद दिलाता रहता था कि तूबा वापस आएगी, वो आपकी है और आपके पास आएगी, लेकिन खुला की बात सामने आने पर वो कभी वापस नहीं आ सकी। अब जबकि तूबा अनवर जो हैं वो सामने आई हैं आमिर लियाकत की इस खबर को सुनने के बाद, आमिर लियाकत के बाद कि उनकी कब्र कुशाई की जाएगी, कब्र कुशाई के बाद उनकी लाश को निकाल कर पोस्टमार्टम किया जाएगा। और अब कहा जा रहा है कि पोस्टमार्टम के लिए जो टीम हायर की हो उसमें अफराद जो हैं वो 6 हैं और ये 6 अफराद जो हैं इनकी जो है मौत के हवाले से सारी तहकीकात करेंगे। आपको यहाँ ये भी बताते चलें कि इनकी मौत जो अचानक से हुई, फिर उनकी अचानक से मौत पर लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान तो थे ही, लेकिन ये भी जानना चाहते थे आखिर अचानक से मौत कैसे हुई, क्या वाकई में वो डिप्रेशन में चले गए थे या फिर उन्हें का कत्ल किया गया था या फिर वो कोई तबई मौत थी अल्लाह ताला की तरफ से। हर मौत तो अल्लाह की तरफ से ही होती है, लेकिन फिर भी हर शख्स हर कोई जाना चाहता है। जब इनके हवाले से ये खबरें आई थी कि इनका पोस्टमार्टम करवाना है तो उनकी वर्सा ने यानी दुआ और का ये कहना था कि वो पोस्टमार्टम नहीं करवाना चाहते क्योंकि वो नहीं चाहते कि किसी किस्म की कंट्रोवर्सी चले। उन्होंने इस बात का भी इरादा किया था कि पोस्टमार्टम करवा लिया जाता है जब पुलिस ने बहुत ज़्यादा इंसिस्ट किया, लेकिन उन्होंने पुलिस से ये रिपोर्ट लेने वाले से और पुलिस से ये कहा कि अगर वो इन तमाम सिचुएशन को, इनकी तमाम रिपोर्टिंग को जो है वो खुफिया रखते हैं रिपोर्ट्स को, तो फिर वो जो है पोस्टमार्टम करवाने के लिए तैयार हैं।
ان کا کہنا تھا کہ نہیں، وہ جو رپورٹر ہیں یعنی ڈاکٹرز ہیں وہ تو اپنے پاس سے اس کو راز رکھ لیں گے، لیکن پولیس کو بھی انہیں ساری تفتیش اور ساری چیزیں دینی ہوتی ہیں، اس وجہ سے یہ بات چھپی نہیں رہ پائے گی۔ اس بات پر انہوں نے دعا اور احمد نے یہ کہا کہ بالکل بھی وہ نہیں چاہتے کہ کوئی کنٹروورسی ہو، ان کی روح کو تکلیف پہنچے۔ اب وہ اس دنیا سے جا چکے ہیں تو وہ اس دنیا سے آرام سے ہی جائیں تو بہتر ہے، انہیں کوئی اور تکلیف نہ دی جائے۔ اب جو ہے طوبیٰ انور بھی سامنے آ چکے۔ طوبیٰ انور کا یہی بیان تھا کہ اگر انہوں نے کرنا ہی تھا، پوسٹ مارٹم کرنا ہی تھا تو وہ تبھی کرتے جب انہیں ابھی دفنایا نہیں گیا تھا۔ اب جب کہ قبر کشائی کی جائے گی، پھر بعد میں دوبارہ انہیں نکالا جائے گا اور پھر سے ان کا پوسٹ مارٹم کیا جائے گا، پھر غسل دے کے پھر دفنایا جائے گا، تو یہ معاملات تمام چیزیں جو ہیں ان کے ورثہ کے لیے کافی تکلیف کا باعث ہیں۔ خواتین و حضرات، ہماری تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں لیاقت کی مغفرت فرمائے اور ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کرتے ہوئے ان کی اگلی منزلیں آسان کرے اور ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا کرے۔ مجھے یہیں پر دیجیے گا اجازت۔ آپ کا کہنا چاہیں گے ان تمام سچویشن کو سننے اور دیکھنے کے بعد کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ ہمیں دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔ کہ ان کی قبر کھود کے لاش نکال کے پھر اس لاش کو ایگزامن کہتے ہیں کہ پوسٹ مارٹم کیا جائے، یہ بہت حیرت بھی ہوئی اور ظاہر ہے کہ افسوس بھی ہوا یہ خبر جان کے۔ اب ظاہر ہے اس میں جو ایک عدالتی تقاضا ہے، کسی عدالت کے خلاف کوئی بات تو ظاہر کوئی نہیں کرنی چاہیے، نہ کر رہے ہیں، لیکن یہ حیران کن ان معنوں میں ضرور ہے کہ اس سے پہلے ایک تو یہ کہ جو لواحقین ہیں، جو بچے ہیں، ان کی یہ خواہش ہے کہ پوسٹ مارٹم نہ کرایا جائے، لیکن اس وقت فوقیت یا ترجیح کس کی خواہش کو مل گئی؟ ایک نامعلوم شخص کو، لٹرلی ایک نامعلوم شخص کو، ایک نامعلوم شہری کو، جو کہ عدالت میں گیا، جس کا کوئی تعلق نہیں ہے، یعنی کہ کوئی خونی رشتہ نہیں ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب سے، جس کا پتہ نہیں کیا مقصد ہے، شاید یہ کہ جناب وہ آ جائے، ذرا خبروں میں آ جائے کہ فلاں صاحب جو ہے وہ گئے عدالت میں استدعا لے کر، یا جو بھی مقصد ہے اللہ جانے۔ ایک صاحب گئے عدالت میں، انہوں نے کہا جی مجھے لگتا ہے کہ یہ قتل ہوا ہے اور جائیداد کے تنازع کی وجہ سے ہوا ہے، تو اس بنا پر یہ احکامات دے دیے گئے کہ قبر کھود کے لاش نکال کے پوسٹ مارٹم کرایا جائے۔ حالانکہ اس سے پہلے جو پوسٹ مارٹم کے بغیر جو تدفین کی گئی وہ ظاہر ہے اہل خانہ کی خواہش تھی، بچوں کی خواہش تھی، اور اس میں بھی پورا قانونی طریقہ کار استعمال ہوا ہے۔ یہ نہیں ہوا ہے کہ اہل خانہ نے یہ کہا کہ پوسٹ مارٹم نہ کرایا جائے، بچوں نے کہا کہ پوسٹ مارٹم نہ کرایا جائے، اور سامنے سے اسٹیٹ کہتی رہی کہ نہیں پوسٹ مارٹم کرایا جائے، اور بچوں نے زبردستی جو ہے وہ لاش لے کے دفنا دی۔ ایسا نہیں ہوا ہے، باقاعدہ پولیس نہیں بلکہ مجسٹریٹ کی اجازت کے بعد یہ عمل انجام پایا ہے۔ تو مجسٹریٹ کی اجازت کے بعد، یعنی کہ عدالتی انوالومنٹ کے بعد، عدالتی اجازت کے بعد ایک شخص کو دفنایا گیا، اور ایک شخص جو کہ پبلک فگر ہے اس کو دفنایا گیا، اور اب ایک دوسرا آرڈر یہ آ گیا جو کہ ایک نامعلوم شخص کی بنیاد پر آیا ہے، اور دوسری طرف بچوں کی یہ رائے ہے۔ کل اس حوالے سے اب مزید ظاہر ہے کہ جو قانونی طریقہ کار ہے وہ تو اپنایا جائے گا، لیکن مجھے یہ ضرور لگتا ہے